संगत तक इनो बस सुनो कि पगा नना इंशाल्लाह नु के दास दरवाजा कना यलोवी की ता आइंदम यला मरूर अमे वड मफरूर यरा कंदा क मुंतखबिंगा नुमाइंदा का दा कन कट्टार बुड़ा दा कन इनार एमपीआर सलट तूसुर एमपीआर चासी गरीब बंदक ना सरमनिंग बाज मुश्किलों कारी मसी इंशाल्लाह करे दाए दिन करे सरदार साहब तुकीने ननूर तो सलूकुन इंशाल्लाह 8 फरवरी इसका नना चुना नना बल्ला नना पीरिंगा कुल पेश तमेना इंशाल्लाह और असी फतह हासिल कीने ई करे तना कुल संगत तवार जमीयतुल उलमा इस्लामत करे शमूलियत नतना ऐलान किए साथियों का नाम लूँगा आप आकर सरदार साहब से और दीगर मेहमानान गिरामी से जमीयतुल उलमा इस्लाम की परचम उसूल कर ले। असी जमीयत उलमा इस्लाम असी अन्नो सियासत तस करेनी कि दा सियासत नना इलाके टियनु कि दसा नना दा पुस्कुनिंगा संगत तक बस सुनो योद खुशामदीद पाव है मलिक शहजाद शावानी नना तालुकदार बंदा को इलाका ना बंदा को आलिम जुबैर मलिक अहमद अली चौधरी कामरान चौधरी शहरोज अरसलान रिंद शमरोज मोहम्मद आसिफ शकील और बशीर अहमद दा की उस सनत खुशामदीद पावे और वो की यकीन कि नुम असी अन्नो जमात सिटी बस सुनो रे इंशाल्लाह नुमे मुस्करा जमात टसुरे ओदम नुम खनारे और दादम इंशाल्लाह नुम खनोरे और दाना बरकत तकम तेना जिंदगी टी खनोरे दा असी अन्नो जमात से अल्हम्दुलिल्लाह ई कराटे मिनान और दा जमात टी खना बाज मामला तक सही मत सुनो खनी बाज गड़ाता पत्ता लगानी और दाटी दोनों तासुब वालों अंदर जमात तस अफक कि खनी से दजा कि नना साबिखाएंगे अरा का मिंबर अकदा kan कट्टासुर तो असी तासुब नज़रिया से जोड़ करे कि भाई फिलानी गली जोड़ करो ये फिलानी करो ये फिलानी की स्ट्रीट लाइटस खलो ये फिलानी की दाग गड़ाई करो ये फिलानी मुलाजिमत तो नना जमात दाग गड़ा अफक नना जमात जमीयत उलमा इस्लाम असी अन्नो जमात से कि अर बंदख करा कमजोर वालों ना मदद तिकेगा अरा मेरिट नज़रिया टियो ना मदद तिकेगा अराड़ी नना मिंबर कट्टानो मिसाल थी बलो मिसाल मौलाना वासे सामना एनो नो मिंबो किला से फुल्ला का ओ हमो जागे अन्नुन जोड़ करी हर बंदा का नरिफ हर बंदा के तो मुलाजिमत थरी हर बंदा के तरक्की ना कुंडटी हर बंदा के रोजगार हरी हर बंदा के शमसी टूवेल तिसुनी अंतन के हमो ओ ना इलाका बंदा का की जरूरत तस सके नना जमात हमो के तिसुनी तो ई दा इनो पाव नो मायूस मफब इंशाल्लाह ई मुस्तम खिदमत करे नो सरियाबना नना पीरिंगा करे नो और नना अनु रास मसुने तासुबी रास मतनी बाजा कानूनो दाड़ी तासुब नजिया गड़ा के बच के रहे तासुब नजिया सियासत के रहे तासुब नजिया इराइलों में जंग इतने रहे बस अंदाड़ा फायदा फिर है तो दास अवाम मट से शऊर बस सुनी हर बंदा चाहे खना मसला देर अनल मरेक और देर अल केक थी इंशाल्लाह खनी उम्मीद है सरियाबना नौजवान जमीयत उलमा इस्लाम अटी बरोर और जमीयत उलमा इस्लाम के कारेम करोर इंशाल्लाह हरा के दान इलेक्शन कैंपेन दाद लीड करो रख और दाट नन के बास कारेम करोर नना बंदा का तरह नुमाइम करोर और नन उलमा करामत बंदा ख्वास के ना कि नन की दुआ किर कि नन दारा संगत तक नो बस सुनो कि पगा नना इंशाल्लाह नु के दास दरवाजा नना यलोवी की ता आइंदम यला मरूर अमे वड मफरूर यरा कंदा क मुंतखबिंगा नुमाइंदा का दा कन कट्टार बुड़ा दा कन इनार एमपीआर सलट तूसुर एमपीआर चासी गरीब बंदक ना सरमनिंग बाज मुश्किलों कारी मसी अवल तो तेने दाड़ी गरीब पेश के रहते ने कि नन मजलूमोन नन फिलानी कौमियत नजिया नारे खले रे अरा था मंदा बंदा का कट्टार वला नु खनानो रे तकस दा इलाके टी कस यन्नो संगत थे इनानो दर सरिया बर दो रखट पे 5 साल नन या बतानी ई बड़ा के साल लटी असीवार भरोसो तो 5 साल में उड़ा बच सके मोतबर हो रहा हो बात संगत तक वो न जिंदा न जमात न संगत तक मायूस करेनी तो दा ओ था नाकामी है ओ था सियासत ना नाकामी है नना मखलूक के रेफे रख अल्हम्दुलिल्लाह दा सना बंदा का शऊर पैदा करेनो इंशाअल्लाह ताला आइंदा दाना ना इलाके टी तासुब मफर हुई कि दा फिलानी कौमियत तानी या दा फिलानी ज़ैयानी या दा फिलानी बलोच या अफगान ना या पश्तून ना या पंजाबी ना नंत अहज़ इस्लाम मुसलमान असिट्ठे मुसलमान असे जिस्म ना मानिंदे अनु के असिल जागे सिर दर्द मरे का कस बंदक ना तो पूरा जिस्म बेकरार मरे का नन मुसलमान खनून तो नुमे संगत थे नीदा गुजारिश के वे कि नुम जमीयत उलमा इस्लाम ना दा पैगामी उरा का सर कबू और 8 तारीखा नुम दा साबित कबू कि जमीयत उलमा इस्लाम सरियाबट ऐसी मजबूत पोजीशन अरे और तेना साबित कदमी निशान इतबो था और दा हमो बंदा का एक निशान इतबो
ترقی دشمنی کا قوت تک نشان اتبو تعصبیہ قوت تک نشان اتبو کہ سریاب ناوام جمعیت علماء اسلام تو نہیں یہ آخیرٹی واپس نمائلو سنگت تا شکریہ ادا کیوا ملک شہزاد نا کہ او ننازی اعتماد کرے اور دا کاروان شامل مس نما گوٹے سنگت تا باز مہربانی کہ ننے وقت سورے کل اتنا موزنگا مہمان تا شکریہ ادا کیوے اور وہ ٹیم کشار بسور داڑے وہ تباز مہربانی اور وہ کمپت کرے اتنا مو سنگت تم منتوار اٹھو داڑے بسور اور نن تو کرے اوار سریسور اور دا کرے کاروان اٹھ کرے نن تو اوارو تو سنگتک گڑاس چند گپی اتنا مو سنگت تو پاننگ خواہ کہ ارا نن تو اوارو تم کے اول تو کرے نن مسلمانون ننے اول کرے اولی کی داد ننے کرے دین دوست مروئیے اور علماء تا کرے صحبت تٹ ننے کرے وقت گزارے فوئیے اور ننے اوکے کرے سپورٹ کروئیے اور دن کے داسا کرے الیکشن کو دا سیدنا مسنگت کے پاوا کہ ننو دیت ننا سٹ کے نا کہ انشاءاللہ دا کرے جمعیت العلماء اسلام نا امو علماء تا کرے صحبت تٹ انشاءاللہ ننے کرے فتاس اسے حاصل کروئیے اور لوگ ابدا کے عراق کے سردار احمد خان شاوانی ننا کرے قبائلی و رہنما اور سماجی دون کے سنگت تک نمیں سمائے کی مثال کے طور داڑ ننا کرے خالی کرے دا بجلی دا گڑا کفس باز گڑا کرے ننا مرے رہے ننا مسائل لکھ مرے رہے ننا کرے کل گڑا چٹ کرے سردار صاحب کرے نن تو سلوک مسونے اور سلو کرے انشاءاللہ ہمیشہ نن تو سلوک مرے دونے کے سردار صاحب اسے قبائلی ہو کرے خاندان اسن تعلق تخیق وہ ننا کرے ار مسئلہ کے امو حساب ارتنا جوان چاہیک اور انشاءاللہ کرے دا آئے دن کرے سردار صاحب تو کینے ننور تو سلوکون انشاءاللہ 8 فروری اس کا ننا چنا ننا بلا ننا پیرنگا کل پیش تمینا انشاءاللہ اور اسے فتح حاصل کینے اور کرے نشان اتنا کہ انت سے اور دا اسلام نا برکت تٹ اور نن تو کرے علماء تا انشاءاللہ دعا کوار مرے رہے اور رنا کرے فتح نصیب مرے اور ای کرے تنا کل سنگت توار جمعیت علماء اسلامت کرے شمولیت نتنا اعلان کیوے جزاک اللہ